अस्सलाम वालेकुम। एपीपी डिस्ट्रिक्ट न्यूज़ के साथ मैं हूं तनवीर चौधरी। सबसे पहले नज़र डालते हैं हेडलाइंस पर। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा से नए तैनात होने वाले अफ़गान कौंसल जनरल नजीबुल्लाह अहमद ज़ई की मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी के अमूर समेत अफ़गान महाजरीन से मुतालिक अमूर पर तबादला ख्याल। वज़ीर आला महमूद खान ने कहा कि अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान बरादर इस्लामी मुल्क हैं। दोनों ममालिक के शहरी, मजहबी, सकाफ़ती और नस्ली रिश्तों में बंधे हैं। अफ़गान कौंसल जनरल ने अफ़गान महाजरीन की मेहमान नवाजी करने पर हुकूमत पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया। पाकिस्तान पुलिस की तारीख में पहली बार ऑनलाइन क्लासेस का आगाज़। आईजी खैबर पख्तूनख्वा डॉक्टर सनाउल्लाह अब्बासी ने इफ्तिताह कर दिया। ऑनलाइन खिताब करते हुए आईजी ने कहा, पुलिस एहलकार मेहनत से अपनी तरबियत मुकम्मल करें, नए दौर के तकाज़ों के मुताबिक जदीद टेक्नोलॉजी से खुद को आरास्ता करें। ड्राइवर की छोटी सी गलती बड़े हादसे का सबब बन सकती है। चीफ ट्रैफिक ऑफिसर वसीम अहमद खलील की ट्रांसपोर्टर के लिए आगाही मुहिम के दौरान इजहार ख्याल। कहा, चलती गाड़ी से सवार को उतारने और उठाने से जानों के ज़िया का खदशा है। ट्रैफिक पुलिस के अहकामात पर अमल दरामद को यकीनी बनाया जाए। पाक फ़िज़ाइया में दौरान ड्यूटी इंतकाल कर जाने वाले एहलकार फ़ौजी एजाज़ के साथ बूरेवाले में सुपुर्द खाक कर दिया गया। पाक फ़िज़ाइया के चाको चौबंद दस्ते ने सलामी, जबकि पाक फ़िज़ाइया के सरबराह की जानिब से फूलों की चादर चढ़ाई गई। एहलकार को ट्रेनिंग के दौरान मलेरिया का शिकार होने पर कराची के अस्पताल में दाखिल करवाया गया। डिप्टी कमिश्नर चन्योट का चनाब नगर और लालिया में मवेशी मंडियों की साइट्स का दौरा, इंतजामात और सहूलियात का जायज़ा लिया। डिप्टी कमिश्नर ने कहा कि ज़िला भर में 6 मवेशी मंडियाँ लगाई जाएंगी जो शहरी हदूद से बाहर होंगी। डिप्टी कमिश्नर की कोरोना SOPs पर अमल और सफाई यकीनी बनाने की हदायत। मानसून की इम्कानी तेज़ बारिशों के पेश नज़र पेशगी हिफाजती इंतजामात मुकम्मल किए जाएँ। डिप्टी कमिश्नर थरपारकर की मुतालिका महकमों के अफसरान को हदायत। कहा, इंतजामात में किसी किस्म की कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। पानी की फौरी निकासी के लिए डी वाटरिंग मशीनें तैयार रखी जाएँ। हेडलाइंस अपनी मुलाहिज़ा फरमाई और बढ़ते हैं अब खबरों की तफसील की जानिब। खबर देंगे आपको पेशावर से, जहां वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान से नए तैनात होने वाले अफ़गान कौंसल जनरल नजीबुल्लाह अहमद ज़ई ने तारफ़ी मुलाकात की और बाहमी दिलचस्पी के मुख्तलिफ अमूर समेत सूबे भर में मकीम अफ़गान महाजरीन से मुतालिक अमूर पर बातचीत की गई। अफ़गान कौंसल जनरल से गुफ्तगू करते हुए वज़ीर आला महमूद खान ने कहा कि अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान बरादर इस्लामी मुल्क हैं। दोनों मुल्कों के लोग मजहबी, सकाफ़ती और नस्ली रिश्तों में बंधे हुए हैं और ये दोनों ममालिक एक दूसरे के लिए नागुज़ीर हैं। गुज़श्ता कई सालों से अफ़गान महाजरीन की मेहमान नवाजी करने पर हुकूमत पाकिस्तान और ख़ुसूसन खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत का शुक्रिया अदा करते हुए अफ़गान कौंसल जनरल ने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा के अवाम ने पख्तून रवायात के ऐन मुताबिक अपने अफ़गान भाइयों की मेहमान नवाजी की है। वज़ीर आला ने बहसीयत कौंसल तैनाती पर नजीबुल्लाह अहमद ज़ई को मुबारकबाद देते हुए इनके लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस खैबर पख्तूनख्वा डॉक्टर सनाउल्लाह अब्बासी ने पुलिस स्कूल ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी पेशावर का दौरा किया और ऑनलाइन क्लासेस का बाकायदा इफ्तिताह किया, जो पाकिस्तान की तारीख में अपनी नौइयत का पहला ऑनलाइन पुलिस ट्रेनिंग प्रोग्राम है। इस मौके पर ज़ेर तरबियत पुलिस एहलकारों से ऑनलाइन खिताब में IG KP ने कहा कि पुलिस एहलकार दिल लगाकर तनदेही के साथ अपनी तरबियत मुकम्मल करें और कहा कि अपने आप को नए दौर के तकाज़ों के मुताबिक जदीद टेक्नोलॉजी और साइंसी इल्म से आरास्ता करें ताकि दरपेश चैलेंजेस का पेशावराना अंदाज में मुकाबला कर सकें। उन्होंने मौजूदा दौर में IT की अहमियत और साइंसी खतूत पर इन्वेस्टिगेशन में इसकी ज़रूरत पर तफसील से बात भी की। SSP ट्रैफिक पुलिस पेशावर वसीम अहमद खलील ने कहा कि ट्रांसपोर्टर सवारियों को उतारने और बैठाने के वक्त एहतियात बरतें, क्योंकि ड्राइवर की छोटी सी गलती बड़े हादसे का सबब बन सकती है।
پشاور سے تعلق رکھنے والے ایک شہری نے پاکستان سٹیزن پورٹل پر شکایت درج کی کہ ڈرائیور حضرات چلتی گاڑی میں سواریاں اتارنے اور بٹھاتے ہیں جو کسی بھی وقت حادثے کا سبب بن سکتا ہے، جس پر ایس ایس پی ٹریفک وسیم احمد خلیل نے نوٹس لیتے ہوئے سٹی ٹریفک پولیس پشاور کی ایجوکیشن ٹیموں کو ہدایت کی کہ وہ مختلف اڈوں پر اور سیکٹروں میں جا کر کے ٹرانسپورٹروں کو آگاہی دیں۔ ایس ایس پی ٹریننگ وسیم احمد خلیل نے کہا کہ اگر کوئی ٹرانسپورٹر سواری کو اتارنے کے لیے سڑک کنارے چند سیکنڈز کے لیے کھڑا ہو جائے تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، جبکہ چلتی گاڑی سے سواری کو اتارنے اور اٹھانے سے قیمتی جانوں کے ضیاع کا خدشہ ہوتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ٹرانسپورٹر سٹی ٹریفک پولیس پشاور کی جانب سے جاری کردہ احکامات پر عمل درآمد کو یقینی بنائیں، بصورت دیگر ان کے خلاف سخت قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ خبر دیں گے آپ کو بورے والا سے، جہاں وہاڑی کے رہائشی نوجوان سلمان اوان کو فوجی اعزاز کے ساتھ سپرد خاک کر دیا گیا۔ شہید کے جسد خاکی کو پاک فضائیہ کی چاق و چوبند دستے نے سلامی پیش کی اور پاک فضائیہ کے سربراہ کی جانب سے پھولوں کی چادر چڑھائی گئی۔ شہید کے جسد خاکی کو پاک فضائیہ کے چاق و چوبند دستے نے سلامی پیش کی اور پاک فضائیہ کے سربراہ کی جانب سے پھولوں کی چادر چڑھائی گئی۔ سلمان پاک فضائیہ میں ٹریننگ کے دوران نگلیریا کا شکار ہو گیا، جسے کراچی کے اسپتال میں داخل کروایا گیا، جہاں 3 دن وینٹیلیٹر پر رہنے کے بعد آج وفات پا گیا، جس کے جسد خاکی کو وہاڑی پہنچا دیا گیا، جہاں پاک فضائیہ شور کوٹ بیس کی جانب سے پاک فضائیہ نے جنازہ میں شرکت کی اور سلامی پیش کی۔ خبر شامل کرتے ہیں چنیوٹ سے، جہاں ڈپٹی کمشنر محمد ریاض اور ڈی پی اور سید حسنین حیدر نے چناب نگر اور لالیاں میں شہروں سے دور قربانی کے جانوروں کی خرید و فروخت کے لیے مویشی منڈیوں کی سائٹس کا وزٹ کیا اور انتظامات اور سہولیات کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر ڈپٹی کمشنر محمد ریاض اور ڈی پی او سید حسنین حیدر نے کہا کہ عید الاضحیٰ کے سلسلے میں ضلع بھر میں 6 مویشی منڈیاں لگائی جائیں گی جو شہری حدود سے باہر ہوں گی۔ تحصیل چنیوٹ میں 2، بھوانہ میں 2، جبکہ لالیاں اور چناب نگر میں 1 منڈی لگانے کی منصوبہ بندی کی جا رہی ہے، جبکہ ضرورت کے تحت منڈیوں کی تعداد میں اضافہ بھی کیا جا سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ متعلقہ افسران کو ہدایت بھی کی کہ سیل پوائنٹس پر بیپاریوں اور خریداروں کے لیے ضروری سہولیات کو فوری مکمل کر کے رپورٹ کریں اور انسداد کرونا SOPs پر بھی عمل کرائیں اور کسی قسم کا کوئی لحاظ نہ کیا جائے۔ منڈیوں میں صفائی ستھرائی کو برقرار رکھنے اور ماحولیاتی تحفظ کے لیے قربانی کے جانوروں کو شہری حدود میں لانے پر پابندی عائد ہوگی اور خلاف ورزی کی صورت میں بیپاریوں کے جانور ضبط کر لیے جائیں گے۔ خبر شامل کرتے ہیں تھرپارکر سے، جہاں ڈپٹی کمشنر تھرپارکر محمد نواز نے تمام متعلقہ محکموں کے افسران کو ہدایات جاری کرتے ہوئے کہا کہ مونسون کی امکانی تیز بارشوں کے پیش نظر پیشگی حفاظتی انتظامات مکمل کیے جائیں۔ اس سلسلے میں کسی قسم کی کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی۔ ڈپٹی کمشنر کی جانب سے محکمہ ریونیو کے افسران کو ہدایات کی گئی کہ وہ اپنے حلقوں میں متعلقہ محکموں کے افسران سے میٹنگ کر کے درپیش مسائل حل کریں اور کانٹیجنٹل پلان مرتب کر کے کاپی ڈپٹی کمشنر آفس ارسال کی جائے۔ اس کے علاوہ انہوں نے محکمہ پبلک ہیلتھ انجینئرنگ کے افسران کو بھی ہدایت کی کہ وہ نشیبی علاقوں سے بارشوں کے پانی کی فوری نکاسی کے لیے اپنے ڈی واٹرنگ مشینیں تیار رکھیں تاکہ دوران برسات کسی قسم کی دشواری کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ اس کے علاوہ پینے کے صاف پانی کی سپلائی میں کوئی تعطل نہیں آنا چاہیے۔ APP ڈسٹرکٹ نیوز سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ app.com.pk۔